जी जनाब, अक्रॉस द नेशन दिस इज FM 100 एंड आई एम योर प्रेजेंटर महानूर कुरैशी। FM 100 रहबर आप FM 100 पे सुन सकते हैं। अभी FM 100 रहबर में हमारे साथ मौजूद हैं मिस रुखसाना मुबारक, जो कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं इनिशिएटिव फॉर पार्टिसिपेटरी डेवलपमेंट थ्रू पीस, और इनसे हम जानेंगे कि ये कहाँ पर मौजूद हैं और वहाँ पे क्या रिलीफ वर्क चल रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं मिस रुखसाना आप? मैं ठीक, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मिस रुखसाना, सबसे पहले तो आप हमें अपनी लोकेशन बताइएगा और वहाँ की सूरत हाल से आगाह कीजिएगा। जी, मैं इस वक्त रहीम यार खान से बात कर रही हूँ। डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खान को जो है इस वक्त 3 तरह की वल्नरेबिलिटी का सामना है कि ये एक डेजर्ट एरिया है। ज्यादातर पट्टी इसकी जो है वो सहराई पट्टी है, और एक वक्त था कि हम ड्राउट की वजह से मर रहे थे, बारिशें और पानी मांग रहे थे, और फिर पानी इतना आया कि बारिशें रुकने का नाम ही नहीं रही, और फिर उस बारिशें न होने की वजह से जो है वो तकरीबन 4,63,000 एकड़ का रकबा जो था वो ज़ेर-ए-आब आ गया। फसलें जो है वो खड़ी फसलें तबाह हो गई, जिसमें से तकरीबन जो है वो 1,30,000 कॉटन की सिर्फ जो है कपास की फसल, खड़ी फसल जो है वो तबाह हुई, और तकरीबन 79,000 जो है फसलें जो है वो उस वक्त खजूर की को आकाश खजूरें पकी हुई थी वो खराब हो गई सारी। सही। और उससे रिलेटेड जो थी एम्प्लॉयमेंट जो है लोगों की वो भी उससे मुतासिर हुई। अब इसके बाद अब हमें बारिशों के बाद जो है वो सैलाब का सामना करना पड़ा, और अब सैलाब की वजह से जो है वो हमारी तकरीबन जो है वो 54 जो है मुआवजात जो है वो मुतासिर हुए हैं, जिसमें से 46 में जो है वो ज्यादा नुकसान हुआ है। बाकी जो है कुछ जैसे आपको पता है कि हर जगह पे है, घरों में डैमेजेस हुए हैं, घर गिरे हैं, लोगों की लाइफ स्टॉक मुतासिर हुआ है, बहुत सारे मवेशी जो है वो इससे मुतासिर हुए हैं, और बाकी सारी चीजें जो है इसके साथ लिंक्ड है। सही, यानी कि डैमेजेस की जो सूरत हाल है वो बहुत एक्सट्रीम पे है। जी, हर तरफ सूरत हाल एक जैसी ही है तकरीबन, क्योंकि आफत भी एक जैसी है। एक तो बारिश हो रही थी और दूसरा फ्लड का पानी था। 2 तरह से लोगों को मुश्किल का सामना करना पड़ रहा था। तो इस पे रिलीफ एक्टिविटीज क्या हो रही हैं? हाँ जी, रिलीफ एक्टिविटीज को गवर्नमेंट ने फौरी तौर पे जैसे ही पता लगा तो उन्होंने 27 स्मॉल कैंप्स जो है वो स्टैब्लिश कर दिए, जिसमें लोगों को उन्होंने एवैक्यूएट करना शुरू कर दिया, और जो ज्यादातर करीब जो दरिया की पट्टी के करीब थे उनको वहाँ शिफ्ट किया। लेकिन लोग ज्यादा प्रेफर करते हैं कि जैसे फैमिली साथ हैं, खवातीन हैं, तो वो प्रेफर करते हैं कि वो अलग जगह पे बैठ जाएं बजाय के रिलीफ कैंप में बैठने के। तो हमने भी यहाँ पे रिस्पॉन्स किया, लेकिन इस वक्त हमारी तरफ जो है जरा सैलाब का इतना खतरा नहीं था, बारिशों की वजह से जो नुकसान हो रहा था वो था। तो मीनवाइल जो है डिस्ट्रिक्ट राजनपुर में से रुझान कट ऑफ हो गया था, उधर से रुझान राजनपुर से रास्ता नहीं रहा, सिर्फ रहीम यार खान से रास्ता था जाने का। वहाँ जाके हमने फिर उनको फौरी तौर पर जैसे बाकी अवाम ने रिस्पॉन्स किया, हमने भी आके वहाँ पे रिस्पॉन्स किया, जिसमें फूड थे और जो है राशन बैग्स हमने दिए 300 फैमिलीज को हमने जो है कवर किया उसमें राशन बैग में, और कुक फूड जो है वो तकरीबन 3,000 फैमिलीज को डेली के बेसिस पे हमने करवाया। और साथ ही हम ड्रिंकिंग वाटर की जो है प्रोविजन भी कर रहे हैं, क्योंकि पानी जो है पीने के काबिल नहीं रहा। साथ एक्वा टैब्स हैं और मॉस्किटो नेट इस वक्त हमने कर रहे हैं, लेकिन ये सारा कुछ चुके लिमिटेड रिसोर्सेज में रहते हुए कर रहे हैं, जबकि ये ज्यादा मार्केट पे करने की जरूरत थी, जो कि हम उस तरह से जाहिर बगैर किसी बड़े डोनर या बड़ी सपोर्ट के नहीं कर सकते। सही सही। अच्छा, क्लाइमेट चेंज के हवाले से बात की जाए, फ्लड्स के हवाले से बात की जाए, तो ये खवातीन को कुछ डिफरेंट तरह से अफेक्ट करता है एज कम्पेयर टू मेल। जेंडर जो है लेंथ से अगर इस चीज को देखा जाए तो ये जो रिलीफ एक्टिविटीज हो रही हैं खवातीन की, मैं आपसे सूरत हाल जानना चाहूंगी, क्योंकि बीइंग अ वुमेन खवातीन बहुत इजीली अपने प्रॉब्लम्स भी शेयर कर सकती हैं एज कम्पेयर टू अगर कोई मेल रिलीफ वर्कर हो। सो आपने क्या देखा इस हवाले से? बिल्कुल आप सही कह रही हैं, मेरा आना जाना मुसलसल है, उनके साथ इंटरेक्शन भी है। जो फ्लड अफेक्टेड हमारी बहनें हैं, हमारे भाई हैं जो इस वक्त मुसीबत में फंसे हुए हैं, तो यहाँ पे सिर्फ मेल भी मुतासिर नहीं हो रहे, खवातीन उससे ज्यादा मुतासिर हो रही हैं। खास तौर पर मैं जिक्र करूँ तो जो सामना करना पड़ रहा होता है खवातीन को, वो हरासमेंट का है। आप एकदम से अपने बापर्दा माहौल से निकल के सड़क पे बैठ जाएं या कैंप में बैठ जाएं या किसी वडेरे के डेरे पर ही बैठ जाएं, तो 100 तरह की बातें सुनने को मिल रही हैं। और ये भी होता है कि वो रिपोर्ट ही नहीं किए जाते कहीं पे भी, और उस मामले को वहीं पे दबा दिया जाता है कि नहीं ऐसी मिसअंडरस्टैंडिंग थी, या अपनी जान बचाने के लिए उसको छुपा दिया जाता है। तो एक तो ये है कि हरासमेंट के जो है इस वक्त इश्यूज जो हैं वो बहुत ज्यादा हो रहे हैं। और मैं एक बात और यहाँ पे डिस्कस करना चाहूंगी, अगर हम कंपैरिजन करें 2010 के फ्लड में और अभी वाले में,
تو بہت زیادہ ڈفرینس نظر آتا ہے. اب اس وقت تھا کہ ایک جامع قسم کا منصوبہ بندی جس طرح سے ہوتی ہے اس طرح سے, حالانکہ وہ ان ایکسپیکٹڈ فلڈ تھا, امید نہیں تھی کہ اس ہائی لیول تک جو ہے فلڈ آئے گا, لیکن وہاں پہ فوراً جو ریلیف کیمپ قائم کیے گئے, ان میں خواتین کے لیے الگ سے کمیٹیاں تھیں, ان کے لیے واش روم کی الگ سے فیسلٹی دی گئی تھی, اور اس کی مین وجہ یہ تھی کہ زیادہ تر لوگ نان گورنمنٹ آرگنائزیشن اس میں انوالو تھے, کام کر رہی تھی, ان کی وجہ سے کیونکہ انہوں نے فیئر اسٹینڈرڈ اور ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے رسپانس کیا تھا. ابھی اس چیز کی کمی نظر آئی کہ خواتین کے لیے اس طرح سے نہ پردے کا انتظام ہے اور نہ ہی اس طرح سے کمیٹی کوئی ایسی ہے جو خواتین کو مسائل کو سامنے لا سکے اور کرے, اور ساتھ ساتھ جو ہے جو ان کے اسپیشل نیڈز ہیں ان کو بھی ایڈریس نہیں کیا جا رہا. ہر کوئی اگر کوک فوڈ دے رہا ہے, راشن دے رہا ہے, لیکن ان کی جو اسپیسیفک نیڈز ہیں وہ نیگلیکٹڈ ہیں ابھی تک بھی. کوئی ایک آدھ آرگنائزیشن نے شاید اس کو اٹھایا ہے لیکن اس طرح سے نہیں. اور یہ بہت ضروری ہے کہ ڈگنیٹی بیگز بھی خواتین کو دیے جائیں تاکہ ان کے اسپیسیفک نیڈز پوری کی جا سکے. بالکل, وہ اس کٹ کا حصہ ہونا چاہیے, کیونکہ وہ جب ہم بات ہوتی ہے, ابھی ہم کچھ دن پہلے گئے تو رات کے تقریباً 12-1 بج گیا ہمیں واپسی آتے تھے, تو خواتین سے میری اسپیشل بات اس وقت ہو رہی تھی, وہ ایک اسکول میں بیٹھی ہوئی ہے نا اس وقت, اور اسکول کے باہر اتنا پانی ہے کہ وہاں ایکسیسیبل ہی نہیں ہے کہ آپ جا سکیں. وہ پانی میں آدھے اپنی گھٹنوں تک پانی ہے, وہاں سے نکل کے آتی تھی اور بات کر رہی ہیں, بتا رہی ہیں کہ ہمارے صرف یہ تن پہ جو کپڑے ہیں ہم یہی لے کے آئے ہیں اور اس کے علاوہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے کہ ہم مینج کر سکے. تو وہاں پہ یہ بھی بات ڈسکس ہوئی, تو کہتی ہمارے پاس اس طرح کی بھی فیسلٹی نہیں ہے, ہم اپنے دوپٹے پھاڑ کے اور اپنے کپڑے جو ہے وہ کر کے تو اپنا گزارا کر رہے ہیں. تو اس وقت اسپیشل نیڈس کو ایڈریس کرنے کی بہت ضرورت ہے, اور ساتھ ساتھ جو ہے ہراسمنٹ ایشوز کو دیکھنے کی ضرورت ہے, کہ خاص طور پر گورنمنٹ اگر کرے کہ نمبرز ایسے اپنے ہر جگہ پہ ڈسپلے کرے تاکہ ہر کسی کی ایکسیس میں ہو, اگر کوئی ایسا کیس ہوتا بھی ہے, رپورٹ ہوتا ہے, تو وہ چاہے کسی اہلکار کی طرف سے یا کسی عام بندے کی طرف سے وہ اس پہ رپورٹ کر سکے. صحیح. آخر میں مس رخسانہ آپ سے چاہوں گی کہ بہت شکریہ, آپ نے ہمیں کرنٹ سچویشن کے حوالے سے بتایا اور ایک بہت امپورٹنٹ ایشو کو ہائی لائٹ کیا جو کہ نیگلیکٹڈ ہے, کہ ہم جب ہراسمنٹ کی بات آتی ہے تو اس کو پھر ہم بڑا ایک ایلیٹ ایشو کنسیڈر کرتے ہیں کہ اس وقت لوگوں کو بریڈ اینڈ بٹر کی ضرورت ہے, تو یہ تو بڑا بات کی سیکنڈری چیز ہے, پرائمری چیز نہیں ہے, یا یہ تو ان لوگوں کے مسائل ہیں جن کے پاس کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. انفارچونیٹلی ہماری سوسائٹی میں یہ سمجھا جاتا ہے. آخر میں یہ جاننا چاہوں گی کہ لوکل زبان میں آپ کوئی پیغام دینا چاہیں ان لوگوں کو جو کہ سن رہے ہیں رحیم یار خان کے, یا یہاں پہ بسنے والے لوگ جو کہ ڈونیشنز دینا چاہتے ہیں یا وہاں پہ آنا چاہتے ہیں, تو کن کن چیزوں کو مد نظر رکھیں وہ؟ ہاں جی, لوکل زبان یہاں پہ پنجابی اور سرائکی بولی جاتی ہے, تو میں جو ہے وہ پنجابی میں میسج دینا چاہوں گی کہ جڑے بھی ساری گل سنتے پے نے تے تسی جانتے ہو کیسے صورتحال کی ہے, اتنی زیادہ صورتحال خطرناک ہے. اب تک حالت وچ لوگ بیٹھے نے کہ زبان جواب دے دیندی ہے, الفاظ ختم ہو جاندے نے, اسی انہاں دی درد نو تکلیف نو برداشت نہیں کر سکتے. ایک پاسے جتھے بہت سارے پچھلے میں فلڈ دی گل کر رہی سی 2010 دی کہ بہت زیادہ فلڈ آیا سی اور لوگ بہت متاثر ہوئے سی اور این جی او نے بہت کام کیتا سی, لیکن اس واری ایک مثبت چیز ہے کہ عام لوگوں نے بہت زیادہ سپورٹ کیتا ہے, ہم بڑھ چڑھ کے حصہ لیا, ایک بڑی حوصلہ افزا گل ہے. تہاڈی اس چیز نو اسی جڑی اودی داد دنے ہیں, لیکن ضرورت ہے کہ جڑی چیزاں مسنگ نے انہاں نوں تسی شامل کرو, اور ہلے بھی ضرورت ہے کہ تسی بڑھ چڑھ کے اودے حصہ لو. ہن فیز آ رہا ہے انہاں دی ریہیبلیٹیشن دا, مطلب انہاں نے ہن اگر پانی ختم ہوندا ہے تے انہاں نے گھراں دی واپس جانا, تے ایک بندے دی ساری کمائی جڑی اودی جمع پونجی ایک گھر ہوندا ہے, چاہے وہ کمرے دا بنیا ہوے, ایک کمرہ ہوے یا ایک چوگی ہوے, لیکن ضرورت ہے کہ تسی انہوں ہن اس طرف آو, اے فوڈ پیکیج یہ چیزاں تھوڑا جا ڈسکریج کر کے تے اس طرف اگر تسی ایک کمرے دے وچ کنٹریبیوٹ بھی کروا دو گے تے بھی بہت بڑی گل ہوئے گی. باقی تہاڈی سارے دی جڑی بھی تسی مدد کیتی اودا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ مس رخسانہ مبارک آپ کا, آپ کے قیمتی وقت کا, آپ نے ریلیف آپریشن سے ٹائم نکالا, ہم سے بات کی اور کرنٹ سچویشن کے حوالے سے ہمیں آگاہ کیا. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو جی, اللہ حافظ. ہمارے ساتھ مس رخسانہ مبارک موجود تھیں جو کہ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہے انیشیٹو فار پارٹیسپیٹری ڈیولپمنٹ تھرو پیس رحیم یار خان سے. انہوں نے ہمیں بتایا کہ کیا مسائل ہیں خواتین کے. FM 100 رہبر کے ذریعے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے پورے پاکستان کی سچویشن کے حوالے سے, سیلاب زدگان کی سچویشن کے حوالے سے اور فلڈ افیکٹڈ ایریاز کے حوالے سے. تو سنتے رہیے کے حوالے سے.